हेलो JTV कोलकाता न्यूज़ में आप लोगों का खैर मकदम है। अभी हम आए हुए यूनाइटेड पैलेस में। कब्रिस्तान का काफ़ी मसला मसाइल है। इस मसले मसाइल के मौके पर यहाँ पे कुछ उलमाए हजरात जमा हुए हैं। उन लोग जो है इस मसले पे को लेकर गवर्नमेंट से कुछ बयान जारी करना जा रहे हैं। अभी उन लोगों प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा, वो भी आप लोगों को हम दिखाएंगे, जिस पर ख़ास करके अबू तालिब रहमानी साहब जो थे मौजूद थे। आइए आपको उन लोगों की गुफ्तगू सुनवाते हैं। बातें रखी गई हैं कब्रिस्तान के बारे में। कब्रिस्तान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे आस पास में अतराफ़ में जो मसाजिद हैं, उनके जो मुअज़्ज़ज़ इमाम हज़रात हैं, उलमाए किराम, वो इस हाल में सब जमा हुए और जिस फ़िक्र को लेकर जमा हुए वो फ़िक्र ये है कि 3 मशहूर कब्रिस्तान कलकत्ते की, 1 नंबर गोबरा, 2 नंबर गोबरा, 3 नंबर गोबरा, इसमें बड़ी बेहुरमती हो रही है। बेहुरमती इस अंदाज से हो रही है, एक तो बदइंतज़ामी है और दूसरी बेहुरमती है। तो बदइंतज़ामी का ताल्लुक़ तो इंतज़ामिया से है। उम्मीद है कि एडमिनिस्ट्रेशन को मुतवज्जह करने पर वो हज़रात इंशाअल्लाह ज़रूर तवज्जो देंगे और जो बदइंतज़ामियाँ हो रही हैं उसको इंशाअल्लाह दूर कर ली जाएगी। जो बदइंतज़ामी है वो ये है कि रास्ता ऊंचा हो गया और कब्र की ज़मीनें नीची हो गई। उसकी वजह कर जब बारिश होती है तो पानी वहाँ जम जाता है और नई कब्रें जब खोदी जाती हैं तो 1, 2, 3 फिट जाते जाते उसमें पानी निकल आता है। तो जाहिर है कि उससे कीचड़ तैयार होती है। कब्रिस्तान और कब्रें बड़ी मुतासिर हो रही हैं उससे। तो तमाम उलमाए किराम और अइम्मा हज़रात और समाजी हज़रात के ज़रिए से ये बात गुजारिश रखी गई है हुकूमत तक, कलकत्ता कोलकाता कॉरपोरेशन के ज़िम्मेदारों तक, ऑनरेबल मेयर साहब, ऑनरेबल कोलकाता म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के कमिश्नर साहब, लोकल काउंसलर साहब, MIC साहब, के जिन ख़बरों में अभी तदफीन का अमल बंद है, यानी जो ख़बरें अभी ऑफ़ हैं, जो कब्रिस्तान ऑफ़ है, वहाँ मिट्टी डाली जाए। इतनी मिट्टी डाल दी जाए कि सड़क नीचे आ जाए और कब्र की ज़मीन ऊंची हो जाए। नंबर 1। नंबर 2, ये तो इंतज़ामिया का मामला है। बेहुरमती बहुत हो रही है और उसमें हम सब कसूरवार हैं। मैं अर्ज़ करूँगा कि बेहुरमती के मामले में मुसलमान ज़्यादा कसूरवार हैं। कब्रिस्तान कोई पिकनिक स्पॉट है? कब्रिस्तान कोई विक्टोरिया का गार्डन है जहाँ बेशर्मी के साथ, धड़ल्ले के साथ औरतों के साथ घूमते हैं और बेगैरती के साथ चर्स, गांजा, अफीम, सिगरेट पीते हैं? तुम्हें अंदाज़ा नहीं कि तुम्हारे कैसे कैसे बाप दादा वहाँ दफन है, कल को तुम भी दफन हो जाओगे। मगर गैरत नहीं आती, शर्म नहीं आती हमारे लोगों को। हम जनाजे के साथ जाते हैं, हमने बारहा देखा है कि कब्रिस्तान में मुर्दे को दफन किया जा रहा है। वो जो ड्यूरेशन होती है, वो जो टाइम होता है दफन करने का, आधे घंटे 45 मिनट, उस आधे घंटे में लोग जोक सुनाते हैं, हंसी मजाक करते हैं। भूल चुके हैं लोग अपनी मौत को, भूल चुके हैं लोग अपनी आखिरत को। इतना बहस, इतना मुर्दा ज़मीर हमें नहीं बनना चाहिए। मैं आपसे साफ साफ कह दूं, जब मुसलमान अपनी ज़िंदगी में जिंदा रहते हुए अपने जीवन का, अपनी ज़िंदगी का कद्र नहीं करेगा तो मरने के बाद उसकी कब्र की भी कद्र नहीं होगी, वो बेहुरमती का शिकार होगा। मैं उम्मीद करता हूँ, मैंने गुजारिश की है हमारे मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम से, अल्लाह इन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए, कि उम्मत पर जब भी कोई हालात आते हैं और उम्मत जब किसी बेराह रवी का शिकार होती है, उस वक्त ये हज़रात उलमा अपनी सलाहियत, भरपूर सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए मसाजिद के मेहराब से, मुसल्ले से, माइक से मिल्लत को बेदार करने का, शरीयत और सुन्नत पर अमल करने की तलकीन फरमाते हैं। मैं गुजारिश करता हूँ और आज भी गुजारिश किया हूँ और आप हज़रात के ज़रिए से भी गुजारिश कर रहा हूँ कि कब्रिस्तान और कब्रों के एहतराम और जनाजे के एहतराम और अपनी कब्र व आखिरत को याद रखने की तलकीन पर कुछ जुमे इस पर भी खिताब किए जाए इंशाअल्लाह। अपनी कौम से अपील करता हूँ कि बाज आ जाए इन तमाम हरकतों से, वरना याद रखिए कि इसकी बड़ी सज़ा है, अल्लाह की पकड़, अल्लाह हम सबको माफ़ कर दे। मैं अपनी बहनों से कहना चाहूँगा कि कब्रिस्तान में औरतों का जाना जायज़ नहीं है, चाहे वो किसी मसलक की बहन हो, हमारी देवबंदी मसलक की हो तो जायज़ नहीं, बरेलवी मसलक की हो तो भी इमाम अहमद, हज़रत मौलाना अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह ने उस पर हराम का फतवा लिखा है। किसी भी मसलक की बहन हो हमारी, वहाँ आपको जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, इजाज़त भी नहीं है। हमारी बहनें धड़ल्ले से जा रही हैं, माफ़ कीजिएगा, अगर कब्रिस्तान में भी जाकर हम अपनी मौत को याद न कर सकें, अपनी आखिरत को याद न कर सकें,
اپنے اختتام کو یاد نہ کر سکے تو کہاں جا کر ہم یاد کریں گے؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ قبرستان جایا کرو، قبروں کو دیکھا کرو، اس سے اپنی موت یاد آئے گی، اپنی قبر و آخرت یاد آئے گی۔ ہم تو اتنے بے ضمیر بن گئے کہ قبرستان میں بیٹھ کر بھی چیٹنگ کر رہے ہیں۔ میں حکومت سے تو گزارش کر لوں گا اور حکومت انشاءاللہ انتظام کو درست بھی کر لے گی، لیکن میں اپنی قوم کا کیا کروں؟ میں اپنی قوم کو ہاتھ جوڑتا ہوں، میں اپنی قوم سے درخواست کرتا ہوں، نہیں مانو گے تو میں تمہارے پاؤں پکڑوں گا، میں تمہاری جوتیوں کو سہلاؤں گا، یہ کہتے ہوئے کہ خدا کے واسطے ان تمام بے حیائی بے غیرتی سے باز آ جاؤ، ورنہ اللہ کی پکڑ، اللہ اپنی پکڑ سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ میں شکر گزار ہوں اپنے علماء کرام کا، جناب حضرت مولانا ضیاء الدین قاسمی صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا مفتی عبد المعیز صاحب دامت برکاتہم، سماجی کارکن جناب زاہد صاحب، بھائی منا صاحب، سب لوگ تشریف فرما ہیں، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ کرنا چاہتا ہوں کہ گوبرا قبرستان 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر کے سلسلے میں جو چاروں طرف کے علماء کرام یہاں جمع ہوئے تھے، ہم لوگوں نے متفقہ طور پر اس بات کو طے کیا ہے کہ قبرستان کی انتظامی امور میں جو کمی ہے اس کو لکھ کر ہم اپنے ذمہ داروں کو پیش کریں گے اور حکومتی اہلکاروں کو اس بات کی ترغیب دیں گے کہ وہ قبرستان کے انتظامی امور میں جو کمی ہے اس کی جانب ذرا توجہ کریں۔ مٹی وغیرہ ڈالنا، قبرستان کی بے حرمتی کرنا، عورتوں کا جانا آنا، عورتوں کا جمع ہونا، ان تمام چیزوں پر روک لگائیں۔ اور میں ایک بات اور اپنے صاحب اقتدار سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، ارباب اقتدار سے، کہ جس معاملے میں علماء کرام آپ کو کسی بات کی جانب توجہ دلائیں تو سمجھ لیجئے کہ یہ معاملہ سنجیدہ ہے، کیونکہ علماء کرام سڑکوں پر آنا، احتجاج کرنا اور بے مروتی کے ساتھ اپنے حکومت کی اور اپنے ارباب اقتدار کی شکایت کرنا یہ علماء نہیں جانتے ہیں۔ علماء سیدھا سادہ راستہ اپناتے ہیں، سنجیدگی کے ساتھ اپنی باتوں کو اپنے حکومتی اہلکار کے سامنے رکھ کر کے سنجیدگی کے ساتھ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ انتظامی امور میں جو کمی ہے اس کو آپ حضرات دیکھیں، ٹھیک کریں، ہم آپ کو یادداشت پیش کریں گے، ان چیزوں کی طرف آپ توجہ کریں۔ اور جہاں تک ہمارے حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب دامت برکاتہم نے فرمایا کہ جو وہاں ہماری جانب سے جو کمی ہو رہی ہے، ہمارے ملت کی جانب سے جو کمی ہو رہی ہے، مسجد کے پلیٹ فارم سے ہم تمام علماء کرام اپنے اپنے بھائیوں کو اس بات کی تاکید کریں گے کہ وہ کوئی بے راہ روی کا راستہ اختیار نہ کریں اور اس کو اپنی چیز سمجھ کر، اپنی آخری آرام گاہ سمجھ کر اس کا احترام کریں اور کوئی بے راہ روی اختیار نہ کریں، حکومتوں کا تعاون کریں۔ JKB کولکاتہ نیوز میں سواگت، آپ اپنا نام بتائیے۔ میں محمد زاہد علی۔ آپ سے آپ کو محمد اسلام، علی رضا، باقی اور تمام لوگ یہاں پہ موجود تھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، مولانا مقابل رحمانی صاحب وغیرہ ہیں، یہ امام صاحب یہاں پہ تشریف فرما ہے اور اس کے ساتھ ہی جو ہے یہ یہاں تمام ممبران جو ہے موجود تھے اور یہ آج کا پروگرام یہیں پہ ختم کیا جاتا ہے۔ ابھی ہم آئے میں ہیں یونائٹڈ پیلیس میں، قبرستان کے مسئلے کو لے کے بہت اہم میٹنگ یہاں پہ ہونے جا رہا ہے۔ یہاں پہ چند ممبران موجود ہیں، ان لوگ ممبران سے معلوم کرتے ہیں کہ قبرستان میں کیا مسئلہ ہے۔ آئیے ہم لوگ ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ کا JKB کولکاتہ نیوز میں خیر مقدم ہے، پہلے اپنا نام بتائیے اور یہ کس مسئلے پہ یہ آج جو ہے میٹنگ ہو رہی ہے؟ میں محمد زاہد علی۔ دراصل بات یہ ہے کہ آج جو موجودہ حالات جو قبرستان 1 2 نمبر اور 3 نمبر جو گوبرا قبرستان کے نام سے ہم لوگ جانتے ہیں، آج اس کی بدحالی کو لے کر ہم لوگ کافی پریشان ہیں، خاص کر جب یہ برسات کا موسم آتا ہے تو بدحالی اس کا اور اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ وہ بیان کرنا مشکل ہے۔ لاشیں اندر سڑ رہی ہے، وہاں سے اندر سے مہک آتا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں۔ برسات کے زمانے میں یہ ہوتا ہے کہ سارا قبرستان ایک تالاب کی شکل میں بدل جاتا ہے۔ نیا جنازہ سے قبر کے اندر سے مہکتا ہے، دیکھنے والا کوئی نہیں۔ خاص مشن ہم لوگ کا یہی ہے کہ جو زمین نیچی ہے اس کو اونچا کیا جائے، تو یہ اونچا کرنے سے یہ سارے قبروں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے یہ سالو ہو جائے۔ ہم اس سلسلے میں کلکتہ کے تمام بھائیوں سے ایک اپیل کریں گے کہ ہمارے مہم میں آپ ساتھ آئیں
ये हमारा अपना मसला नहीं है, ये मसाइल पूरे बंगाल का है। जहाँ ज़्यादा जनाजा आता है वहाँ सभी का है। इसलिए हम आपसे अपील करेंगे कि हम जिस मिशन को शुरू किए हैं आप मेरे साथ आएँ, हम लोगों के साथ आएँ, इंशाअल्लाह ताला इसमें कामयाबी ज़रूर मिलेगी। कोलकाता कारपोरेशन से भी आप कुछ कहना चाहिएगा?